मेरा नाम उमर है और ये कहानी मेरी भाभी नदा की है, जो कि मुझसे उम्र में काफ़ी बड़ी है। मेरे भाई बाहर रहते थे और जब उनका वीज़ा आया तो वो भाभी को कुल्ला छोड़ कर बाहर चले गए। उन्होंने मुझे हिदायत दी कि भाभी का ख्याल रखो और मैंने उनकी बात मानी। पहले तो मैं भाभी से नज़रें भी नहीं हटा पाया था। मुझे आज भी याद है जब भाई और भाभी की शादी की पहली रात दी, मैंने जैसे तैसे करके इस मौके को देखने की बहुत कोशिश मगर नाकाम रहा। मैं हमेशा कोशिश करता रहता कि कहीं से भाभी को देख सकूं, मगर हर बार नाकाम हो जाता। मैं अपने दोस्त एल्ली की मदद भी ले लेता था, जो मुझे नई नई कहानियां सुनाता था, क्योंकि इसकी भाभी उसके साथ बहुत ज़्यादा अटैच थी। एक दिन अल्ली ने मुझसे ऐसी बात कही कि मेरे कानों से धुआं निकलने लगा। मैंने अल्ली से कहा, अल्ली तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे हो, वो तुम्हारी भाभी है। तो अल्ली ने कहा, हाँ वो मेरी भाभी है, लेकिन वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। उस वक्त मैं बहुत अदास था जब भाभी मेरे कमरे में आई और कहने लगी, लगता है अल्ली तुम बहुत अदास हो। भाभी का चेहरा देखकर मैं जान गया था कि वो मेरी हालत समझ रही है। मेरी जहन में शरारत आ रही थी तो मैं कैसे पीछे रहता। मैंने भाभी को कहा कि हाँ मैं उदास हूँ, लेकिन आप मेरी उदासी ख़त्म नहीं कर सकते। जब भाभी बोली, ऐसा कैसे हो सकता है, मैं हर काम कर सकती हूँ। मैंने भाभी को कहा, नहीं भाभी वो काम तो बस मेरी गर्लफ्रेंड कर सकती है, जिसे मैं बहुत ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। भाभी ने जैसे ही मेरी बात सुनी तो फ्रेंड मेरे पास सख्त कर बेड पे बैठ गई और फिर अपना हाथ वहाँ रख दिया। ये देखकर तो मैं साकित हो गया था। तभी मैंने हिम्मत की और मैंने भी फिर भाभी के साथ खुलना शुरू कर दिया था। मैं जैसे जैसे भाभी के साथ खुल रहा था, भाभी वैसे वैसे मुझे अपनी रसाई देने लगी थी और यूं मैंने भाभी के साथ वो खुल लिया था। जैसे ही ये बात सुनाई तो मैंने अल्ली से कहा कि नहीं इल्ली, मैं तो अपनी भाभी के साथ ये सब करने का सोच भी नहीं सकता। जब इल्ली कहने लगा कि यार तुम्हारी हाथ तो हीरा लगा हुआ है और तुम्हारी पास इतना अच्छा वहाँ कहा है, तुम और भाभी अकेले इस घर में रहते हो, फिर तुम इस मौके का फ़ायदा उठाते क्यों नहीं। तुम अपनी भाभी उसके साथ बनाकर रखा करो और इससे तुम्हें बहुत फ़ायदा होगा। तुम्हारी भाभी तुम्हें बहुत कश करेगी, क्योंकि उनका शौहर भी तो बाहर होता है ना। वो इस बेसुकूनी में कैसे रह सकती है, उन्हें भी तो सुकून चाहिए। तुम्हें उनका ख्याल रखना चाहिए। इल्ली की बातें सुनकर मैं गहरी सोच में पड़ गया था। अल्ली ने जैसे ही मुझे ये सब कहा था, उसी दिन से मैं भाभी को उस नज़र से देखने लगा था। वो भी वैसा मेरा बहुत ख्याल रखती थी। वो बहुत ज़्यादा मॉडर्न थी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। उनके नील नक्श की खूबसूरती में इजाफा करते थे, बहुत परकश थी और उनका फिगर भी बहुत खूबसूरत था। उनकी धड़कन बहुत गोल मटोल सी थी। कोई भी देखें तो देखता है रह जाए। वैसे तो 30 साल की थी, लेकिन अपनी जवानी के वजह से वो बिल्कुल 25 साल की उम्र की लगती थी, क्योंकि उनकी अभी तक कोई औलाद नहीं थी और शादी के 1 महीने बाद ही भाई उन्हें ऐसे ही अधूरा छोड़कर चले गए, जबकि वही तो उनकी रंगियां मनाने के दिन थे। लेकिन भाई को उसकी कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि भाई की जो बहुत मशल से लगी थी। और यहाँ भाभी अब आई रोज़ उदास रहती थी, लेकिन उस रोज़ जैसे ही मैंने भाभी को उदास देखा तो मैंने फैसला कर लिया था कि मैं नदाब भाभी से पूछ कर रहूँगा। वो मुझे मिल्कशेक देने आई तो मैंने जल्दी से मिल्कशेक का ग्लास अपने साइड पर रखा और फिर नदाब भाभी को बुलाया। भाभी ने जैसा ही मेरी बात सुनी तो फौरन कहने लगी, उमर खैरियत तो है ना, क्या हुआ है। मैंने उन्हें कहा कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन आप बहुत उदास लग रही है। जब से भाई गए हैं आप तो उदासी हो गई हैं कि मैं आपकी उदासी ख़त्म कर सकता हूँ। मेरी बात सुनकर नदाब भाभी खामोश हो गई थी। फिर कुछ सोच के कहने लगी, उमर तुम बहुत छोटी हो, तुम उस उदासी को ख़त्म नहीं कर सकते। और यूं वो भाभी बाहर चली गई थी, जबकि मैं हाथ पर हाथ धरे बैठ गया था। मैंने जल्दी से अल्ली से सारी बात डिस्कस की थी। जब अल्ली कहने लगा कि तुम ये छोड़, बस तुम किसी तरीके से मुझे नदाब भाभी से मिलवा दो। मैंने इल्ली की बात मान ली थी। इस रोज़ खाने पर भाभी ने इल्ली और हम दोनों का खूब एहतमाम किया था। इल्ली अब भाभी के साथ बहुत ज़्यादा बातें कर रहा था और हंसी खुशी से भाभी के करीब जा रहा था। ये देखकर तो मैं इल्ली की वो हैरत से देखने लगा था उस दम तो, क्योंकि उसमें दम तो था। वो तो ऐसे कर रहा था जैसे वो उसकी अपनी भाभी हो
اور یوں نداب بھابھی بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی۔ بعد میں الی کی تعریف بھی کرنے لگی اور کہنے لگی، الی تو بہت اچھا لڑکا ہے، وہ تو کافی خوش مزاج ہے۔ میں نے بھابھی سے کہا، اگر آپ برا نہ مانے تو میں الی کو لے کر ہر رات آتا رہیں گا۔ بھابھی میری بات مان گئی تھی اور یوں میں نے اس روز فیصلہ کر لیا تھا کہ میں الی کو اپنے ساتھ گھر لائیں گا۔ لیکن میں نے بھابھی کو بالکل نہیں بتایا تھا، کیونکہ مجھے الی نے یہ سب کرنے سے منع کیا تھا۔ نہ جانے وہ سب کیوں چاہتا تھا۔ الی نے مجھ سے کہا تھا کہ اب تم دیکھنا، میں تمہاری بھابھی کے ساتھ جو کروں گا تم نے وہ نوٹ کر لینا ہے اور پھر وہی طریقہ اپنانا ہے۔ اب الی مجھے سب کچھ سکھا رہا تھا، اسی وجہ سے میں نے بھابھی کو کچھ بھی نہیں بتایا اور یوں چھپ چھپا کر میں الی کو اپنے ساتھ گھر لیا تھا۔ میں جب گھر پہنچا تو ندا بھابھی اپنے کمرے میں تھی۔ بھابھی نے دروازہ لاک نہیں کیا تھا۔ بھابھی کے ذرا سا دروازہ کھولا رکھا تھا تاکہ ڈرائنگ روم سے باہر موجود میں اور الی اندر کا منظر دیکھ سکے۔ ندا بھابھی نے اپنی ٹانگوں کو تھوڑا سا اوپر کر لیا تھا جس سے وہ مکمل طور پر نظر آ رہی تھی۔ جب الی اور میں گھر میں داخل ہوئے تو الی نے گھر کے چاروں طرف نظر دوڑائی کہ کہیں بھابھی نظر آ جائے تاکہ وہ دل بھر اس کو دیکھ سکے، مگر بھابھی کہیں نظر نہیں آئی۔ میں نے الی کو خاموش رہے کا اشارہ کیا اور دیرے دیرے بھابھی کے کمرے کے طرف بڑھا۔ وہاں بھابھی کا پیچھے کا حصہ بھی نظر آ رہا تھا۔ ان کی خوبصورت اتنی دلکشی اور متاثر کن تھی کہ کوئی بھی دیکھنے والا دیوانہ ہو سکتا تھا۔ ندا کو یقین تھا کہ اس حالت میں دیکھ کر میں اپنے آپ پر کنٹرول نہیں رکھ سکوں گا، مگر ندا بھابھی نہیں جانتی تھی کہ میں اپنے دوست الی کو لے کر آ جاؤں گا۔ الی بھی ندا بھابھی کے کمرے کے دروازے پر پہنچ گا۔ میں نے بیڈ پر لیٹی بھابھی کو دیکھا تو میرا دل تیز بھڑکنے لگا۔ اتنے میں الی نے مجھے ہٹا دیا اور اندر کا منظر دیکھ کر اچھل پڑا۔ الی نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے کھینچ کر میرے کمرے میں لے کیا۔ الی نے مجھ سے کہا، یار جاؤ، بھابھی کھیل کے لیے تیار لیٹی ہے۔ میں نے کہا، نہیں یار، بھابھی جاگ جائے گی۔ الی نے کہا، جاگ جائے، ایک بار کھل جیت لو، پھر آہستہ آہستہ راستہ بن جائے گا۔ میری اور الی کی بحث کافی دیر تک جاری رہی، مگر میں ہمت نہ کر سکا۔ آخر کا تنگ کا آ کر میں نے کہا، یار الی، تم خود جا کے بھابھی سے یہ کام کر لو، میں بعد میں کچھ کر لوں گا۔ الی نے کمرے کے طرف بڑھ گیا۔ میں بھی اس کے پیچھے پیچھے ڈرائنگ روم میں پہنچ گیا۔ جب الی کمرے میں داخل ہوا تو میں بھی آہستہ آہستہ کھلے دروازے پر پہنچ گیا اور چھپکے سے اندر دیکھنے لگا۔ الی آہستہ آہستہ قدموں سے چلتا ہوا بھابھی کے پاس پہنچ گیا۔ الی نے بھابھی کے بالوں کو قریب موکر لیا اور ان کی خوشبو میں محسوس کرنے لگا۔ ندا بھابھی نے الی کے گرم سانسوں کو محسوس کر لیا، مگر وہ سوتی رہی اور خود کو بے نیاستہ کھانے کی کوشش کر دے رہی۔ الی کو پوری طرح دیکھ رہا تھا اور وہ مجھے بھی آنکھ سے اشارے کر رہا تھا۔ شاید وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میں بھی اندر آ جاؤ۔ میں بہت زیادہ ڈر رہا تھا۔ میں نے اس سے نفع میں سر ہلایا کہ نہیں، میں اندر نہیں آ سکتا۔ پیارے دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دے، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔